कि हमें जंग नहीं आती, हमें ही जंग आती है। कराची वालों का पत्ता हमेशा ग्रुप का पत्ता होता है। पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। वज़ीर-ए-आज़म जनाब नवाज शरीफ ने सेहतियाबी के बाद आज अपना पहला भरपूर सरकारी दिन जबरदस्त सियासी एतमाद और काबिले ज़िक्र सियासी कामयाबी से हासिल किया और वो सामने आई थी उनके आज़ाद कश्मीर में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की भरपूर इंतकाबी कामयाबी के नतीजे में। शेर आया और आज मुजफ्फराबाद के ये मनाजिर जनाब नवाज शरीफ की सेहतियाबी के बाद उनकी मजीद सेहतियाबी में ज़रूर माविन साबित होंगे। आज जनाब नवाज शरीफ मसरूर भी नज़र आ रहे थे और भरपूर सेहतियाब भी नज़र आ रहे थे। आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने काबिले ज़िक्र कामयाबी हासिल की, बल्कि तवक्के से ज़्यादा कामयाबी हासिल की, जब उसने दो तिहाई अक्सरियत हासिल कर ली है और आज़ाद कश्मीर की 41 में से 31 नशिस्तें हासिल कर ली हैं। हुक्मरा पीपल्स पार्टी का इस आज़ाद कश्मीर में तकरीबन सियासी सफाया कर दिया है। मुस्लिम लीग नून के सबसे बड़े सियासी मुखालिफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी आज़ाद कश्मीर के इस इलेक्शन में ज़बरदस्त उसको शिकस्त हुई है, महज दो नशस्तें वो हासिल कर चुकी है। इस तरह से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सियासी कद में भी इजाफा हुआ है, वज़ीर आज़म जनाब नवाज शरीफ के सियासी एतमाद में भी इजाफा हुआ है और ये इलेक्शन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नए सरबरा जवाब साल बिलावल भुट्टो जरदारी के लिए जो पहला इंतकाबी मार्का था, पहला सियासी इम्तहान था, पहला सियासी मार्का था, वो उनके लिए दिल शिकस्ता साबित हुआ है। लेकिन इसमें बिलावल भुट्टो जरदारी का जाती शायद कोई इतना बड़ा उनको ब्लेम नहीं जाता। दरअसल ये पूरा ब्लेम जाता है उनकी हुकूमत की कारकर्दगी पर जो पिछले 5 साल से हुक्मरा थी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी सन 2011 से लेकर 2016 तक, मगर उसकी कारकर्दगी वही रही जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कारकर्दगी पाकिस्तान में रही 2008 से 2013 तक, यानी के बदइंतज़ामी, करप्शन और शफाफियत से दूर, हुकूमत की गवर्नेंस का नाम दूर दूर तक नहीं और फिर जाहिर है कि बदतरीन सियासी नाकामी। लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी पहली बार मुतहर्रिक हुए थे, उन्होंने अपने नाना ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का अंदाज अपनाया था, जारहाना अंदाज में गुफ्तगू की थी, लेकिन कई बार वो ऐसा लगा कि वो हदूद के हवाले से या इस हवाले से कि वो इन तकारीर को क्या वाकई आज़ाद कश्मीर के अवाम पसंद करेंगे या न कहीं, वो उसको जांच नहीं सके और लग ये रहा है कि कुछ रद्द अमल जो देखने में आया है उनकी तकारीर के लब लहजे की वजह से भी आया है, उन इल्ज़ामात की वजह से भी आया है जो उन्होंने इन तकारीर के दौरान आज़ाद कश्मीर में भरपूर तकारीर के दौरान लगाए, जिसमें वज़ीर आज़म जनाब नवाज शरीफ को भी निशाना बनाया। लेकिन आज़ाद कश्मीर के अवाम ने उन तकारीर को रद्द किया और जनाब नवाज शरीफ की पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को दो तिहाई अक्सरियत से जिता दिया। इसका मतलब ये है कि जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी अपनी जज्बाती और जोशीली तकारीर में ये इल्ज़ामात और ये गुफ्तगू ना करते तो शायद कुछ फ़ायदा ही हो जाता। मोदी के यार को एक धक्का और दो, करप्शन का सरदार को एक धक्का और दो, करप्शन का सरदार को एक धक्का और दो, गिरती हुई दीवार को एक धक्का और दो। मोदी के यार कश्मीर दुश्मन तख्ते रायवंड वाले हैं जो पाकिस्तान को
شریف انکارپوریٹڈ میں تبدیل کرنا چاہتے ہیں. یہ الیکشن ایک ریفرنڈم ہے ان طاقتوں کے خلاف جو کشمیری عوام کے مفادات پر اپنے ذاتی اور کاروباری مفادات کو ترجیح دے رہی ہے. اگر نون لیگ اس الیکشن میں اپنی روایتی حربوں سے جیت گئے تو دنیا کو یہ پیغام جائے گا کہ شریف مودی دوستی کو کشمیری عوام کی حمایت حاصل ہے. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ الزامات یہ پیشنگوئیاں غلط ثابت ہوئی ہے. کشمیریوں نے آج اس موقع پہ جب مقبوضہ جموں و کشمیر میں تحریک آزادی ایک بھرپور طریقے سے شباب پر نظر آتی ہے, انہوں نے جناب نواز شریف اور ان کی پاکستان مسلم لیگ نون کو ووٹ دیا, اس سیاسی حمایت کا اظہار کیا. ایک اور بڑا سیٹ بیک جو ہوا, جناب بلاول بھٹو زرداری کی جذباتی جوشیلی تقاریر اپنی جگہ, ان کا سیاست میں نو وارد ہونا اپنی جگہ, تجربہ کاری وہ اپنی جگہ, لیکن پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہوا ہے. آج مقبوضہ آزاد جموں کشمیر کے ان الیکشنز کے نتائج کی صورت میں جہاں پر پہلی بار تحریک انصاف بھرپور طریقے سے میدان میں اتری تھی اور جناب عمران خان یہاں انہوں نے کئی بڑے جلسہ عام سے خطاب کیا, مگر لگتا یہی ہے کہ ان کے خطاب کا لب و لہجہ یا موضوع جو تھا وہ ان کے آزاد جموں کشمیر کے ووٹرز کو پسند نہیں آیا, یا ان سے اس کا رابطہ نہیں تھا یا تعلق نہیں تھا. بہرحال تحریک انصاف کو اگر آزاد جموں کشمیر کے لوگوں نے بھرپور طریقے سے مسترد کیا تو اس کی کچھ نہ کچھ ذمہ داری جناب عمران خان کو اور ان کی الیکشن کمپین پر بھی جائے گی. کبھی بزنس مین کو لیڈر نہ بناؤ, وہ اپنی بزنس کی فکر ہے اس کو. ہندوستان گیا, اپنے بیٹے کو لے گیا اور ایک بزنس مین کے گھر چلا گیا. نواز شریف کی بادشاہت نہیں چاہتے, ہماری جمہوریت کو پاکستانی فوج سے خطرہ نہیں ہے, نواز شریف کی بادشاہت سے خطرہ ہے. جب ایک جمہوریت عوام کی خدمت نہیں کرتی, عوام اس جمہوریت کے ساتھ نہیں کھڑی ہوتی, جشن بناتی ہے جب وہ جائے. سارے پاکستان میں آزاد کشمیر کی تو قوم تیار بیٹھی ہے, میں سارے پاکستان میں قوم کو اکٹھا کروں گا. اور میاں صاحب جب تک آپ ہمیں جواب نہیں دیں گے جو اربوں روپے کی کمپنی آپ ملک سے چوری کر کے پیسہ چوری کر کے بن لے کے گئے, جب تک آپ جواب نہیں دیں گے پاکستان کی سڑکوں پہ میں نکلوں گا. تحریک انصاف کو دو نشستیں ملی ہیں 41 میں آزاد جموں کشمیر کے اس الیکشن میں. جناب نواز شریف اس الیکشن کیمپین میں باوجود نہیں جا سکے, ظاہر ہے کہ ان کی ایک سرکاری حیثیت اور ظاہر ہے کہ دوسری وجوہات ان کی اپنی صحت کی بنیاد وجوہات, لیکن آج جناب نواز شریف مظفر آباد گئے اور صحت یاب ہونے کے بعد پہلا سرکاری دن تھا جو کہ پہلے انہوں نے اسلام آباد میں گزارا پھر مظفر آباد میں, اور آج ہی انہوں نے بھرپور اپنے سیاسی طور پہ دوبارہ متحرک ہونے کا منظر پیش کیا. اور آج جناب نواز شریف بہت زیادہ پراعتماد نظر آ رہے تھے, اور ظاہر ہے کہ اتنی بڑی سیاسی کامیابی انتخابی کامیابی اس کی وجہ تھی. اوروں کا مشکور ہوں جو جنہوں نے آ کے یہاں پہ جو ہے وہ کیمپینز یہاں پر آ کر کی, اور کوئی آپ دیکھیے کہ نواز شریف کو کتنا برا بھلا کہا گیا مظفر آباد میں, جہاں جہاں کہہ سکتے تھے کہا ہے. نواز شریف نے کسی ایسی بات کا جواب نہیں دیا, کیونکہ میں سمجھتا ہوں سیاست میں کامیابی جو ہے وہ دھرنے سے نہیں بلکہ کچھ کرنے سے آتی ہے. جناب نواز شریف نے آج یہ اپنا صحتیاب ہونے کے بعد پہلا سیاسی جلسہ استعمال کیا اپنے سیاسی مخالفین کے حوالے سے بھی. جس طرح سے جو کارکردگی ان کی آئی ہے, جو کہتے ہیں جی ہم دھرنا دیں گے, جو کہتے ہیں ہم اپنا جو ہے نا تحریک چلائیں گے سڑکوں پہ پاکستان کی گلیوں میں, وہ اب تحریک کیسی چلے گی اس الیکشن سے ظاہر ہوتا ہے. الحمدللہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ 32 سیٹیں جیت چکی ہے, وہ اتنی ہی تحریک چلائیں گے جتنی سیٹیں ان کو آزاد کشمیر سے ملی ہیں, 2 سیٹیں مسلم لیگ نون 32 سیٹیں.
32 सीटें मुस्लिम लीग लूंगी, और जो कहते हैं कि पूरे आवाम के साथ जोर के साथ तहरीक चलाएंगे 2 सीटें। जाहिर है जनाब नवाज शरीफ खुशी से फूले नहीं समा रहे थे, और इंतखाबात के हवाले से भी आज़ाद मुबस्सिरीन ये कहते हैं कि ये इलेक्शन जिसकी निगरानी पाक फौज कर रही थी भरपूर अंदाज से हुए, भरपूर अंदाज से लोगों ने वोट दिया है। और ये आज़ाद मुबस्सिरीन कहते हैं कि मजबूती तौर पर ये साफ शफाफ इलेक्शन थे, यहाँ पर इंतज़ामिया और जो दूसरा निज़ाम था पुलिस इंतज़ामिया वगैरह वो इलेक्शन में हावी नहीं हो सके, किसी किस्म की बड़ी मेजर इंटरवेंशन नज़र नहीं आई है, इस लिहाज से मजबूती तौर पर शफाफ इलेक्शन थे। लेकिन इस इलेक्शन का एक बड़ा सेटबैक और एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाले इस दफ़ा जिन्होंने तहरीक इंसाफ की नशस्त पे इलेक्शन लड़ा, आज़ाद कश्मीर की सियासत की एक इंतहाई अहम कलीदी और नामवर शख्सियत बैरिस्टर सुल्तान महमूद जो 25 साल से आज़ाद कश्मीर की सियासत में मुतहरिक हैं, इलेक्शन आज तक नहीं हारा, लेकिन पहली बार उन्होंने तहरीक इंसाफ को ज्वाइन किया था, इलेक्शन लड़े और वो इलेक्शन हार गए। ये सब कुछ क्या हुआ है ये हमें बताएंगे, हमारे साथ शेयर करेंगे बैरिस्टर सुल्तान महमूद हमारे साथ इस्लामाबाद से मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर साहब। ये फरमाइएगा जनाब इमरान खान ने कहा है ना अगर ना मगर, ये हमें इंतखाबी शिकस्त हुई है, मुस्लिम लीग नून को उन्होंने बहुत ज़बरदस्त ये मिसाल कायम की है, फौरी तौर पर मुबारकबाद का पैगाम दिया है, शिकस्त को भरपूर तरीके से तस्लीम किया है, आपने क्या वजूहात बताई उन्हें शिकस्त की? देखें जी, पहली बात तो ये है कि आज से 1.25 साल पहले ज़िमनी इलेक्शन हुआ था मेरा, और मैं वो जीत गया था और उसमें नून और पीपल्स पार्टी का मुश्तरका उम्मीदवार था। लेकिन अब जो आप इसे मुनसफाना इलेक्शन कह रहे हैं, इनफैक्ट इस इलेक्शन में बड़ी स्पेशल किस्म की धांधली की गई, और उसमें सबसे बड़ा आंसर ये था कि ईच के पहले उन्होंने 2 अरब रुपया वो प्री पोल रिगिंग के लिए दिया ताकि जो कैंडिडेट्स हैं नून के वो वहाँ पे स्कीमें दे सकें, और फिर 5-5 करोड़ हर अपने उम्मीदवार को दिया ताकि वोट्स खरीदे जा सकें, और मुझ पर खसूसी मेहरबानी की कि जो मेरा हलका उसमें उन्होंने मेरे मुखालिफ। तो आप ये फरमा रहे हैं बैरिस्टर साहब के आज़ाद कश्मीर के वोटर्स बिकते हैं, उनको पैसों से ख़रीदा जा सकता है और ख़रीदा गया, आप लोगों की ये सियासी सोच को सियासी फैसलों को कह रहे हैं कि मुस्लिम लीग के उम्मीदवारों ने 5-5 करोड़ रुपये में ये वोट ख़रीदे, आज़ाद कश्मीर के वोटर बिके? जी 5 करोड़ नहीं, मेरे हलके में 15 करोड़ रुपया, आपके हलके के वोटर 15 करोड़ में बिके, आपके हलके के वोटर बैरिस्टर साहब 15 करोड़ में बिके, इससे पहले 25 साल में नहीं बिके, लेकिन इस दफा बिक गए। मैं आपसे ये कह रहा हूं कि ये ना सिर्फ मैं आप कह रहा हूं, बल्कि मैंने जब देखा कि वहां पे वोटर्स को खरीदा जा रहा है, स्कीमें दी जा रही हैं और दीगर मामलात किए जा रहे हैं, तो मैंने ये बात अपना रिटर्निंग ऑफिसर से की, मुक्तदार हलकों से की, इंतज़ामिया से की, और कहा कि इनको रोका जाए, लेकिन ये वो जारी रखा गया। तो एक लिहाज से ये इलेक्शन टोटली इंजीनियर्ड इलेक्शन था, और इस इलेक्शन की कोई हैसियत नहीं है, और मैं समझता हूँ कि मुझे कोई दुख भी नहीं है कि मैं इस असेंबली में नहीं जाऊंगा, क्योंकि इस किस्म की धांधली की पैदावार हुकूमत और जो पपट असेंबली है उसमें कोई किरदार भी अदा नहीं किया जा सकता। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये कश्मीरी हमारे जो भाई हैं ये एक एक हलके में 5-5 करोड़ रुपए में बिक गए, उन्होंने 5-5 करोड़ रुपए में वोट दे दिए, और आपके हलके में 25 करोड़ रुपए में वोट दे दिए, इससे पहले आज तक किसी को ये पता नहीं था कि कश्मीर के इलेक्शन को पैसों से खरीदा जा सकता है, और 2011 में अगर पीपल्स पार्टी ये इलेक्शन जीती थी तो वो मुफ्त में जीत गई थी। देखा जी, बात यह है कि हर इलेक्शन में एक नई वो अपना टेक्निक इस्तेमाल होती है, और इस इलेक्शन में चूँकि नवाज शरीफ एक बिजनेसमैन है और वो समझते हैं कि क्या क्या टेक्निक हो सकती है, तो उन्होंने पहले जैसे मैंने कहा कि उन्होंने वो तरक्याती कामों के लिए पैसे दे के ख़रीदा, फिर उन्होंने एक्चुअल वो पैसे देकर वो ऐसे लोगों को खरीदा, ये सिर्फ लेकिन ये आप सुल्तान महमूद साहब ये कश्मीर के इन
इन दसियों लाखों वोटर्स की तौहीन नहीं कर रहे जिन्होंने दो तिहाई कामयाबी दी है, 32 नशिस्तें दी हैं, कि आप कह रहे हैं कि ये पैसों से खरीदा, बार बार कह रहे हैं कि ये वोटर बिक गए, ये आज़ाद कश्मीर की जमहूरियत बिक गई, उन्होंने पैसे लेके वोट दे दिए, ये कैसी बात कर रहे हैं आप? देखें जी, ये सिर्फ आज़ाद कश्मीर की बात नहीं है, पाकिस्तान और दुनिया में हर जगह एक एलिमेंट होता है जो इलेक्शन में पैसे लेकर वोट देता है, और इस दफ़ा उन्होंने बड़े ऑर्गेनाइज्ड और बड़े टेक्निकल तरीके से। तो बैरिस्टर साहब ये फरमाइएगा कि पीपल्स पार्टी के पास पैसे नहीं थे, जो हुकूमत में थे उनके पास पैसे नहीं थे, जिन्होंने 5 साल हुकूमत करी उन्होंने 5 करोड़ की जगह 6 करोड़ खर्च नहीं किए, वरना वो जीत जाते। देखिए बात यह है जी कि पीपल्स पार्टी ने अपने तौर पर वो इलेक्शन लड़ा है, अपने स्टाइल से लड़ा है, लेकिन मैं समझता हूँ कि नून ने पहले दिन से ये देख लिया था कि इस इलेक्शन में ताकि वो एक तरीके से वो धांधली की जाए, उन्होंने फाइनेंशियली वो पैसे दे के ये किसी हद तक। सर, अगर फाइनेंशियली पैसों से इलेक्शन जीता जा सकता था, मुझे सिर्फ ये फरमा दीजिए कि पीपल्स पार्टी तो हुकूमत में थी, वो तो उसके पास तो वसाइल थे, 5 साल उन्होंने हुकूमत की है और तमाम इल्जाम आप खुद भी लगाते रहे, मौजूद हैं, तो आखिर ये 5 करोड़ में एक सीट खरीद रहे थे, वो 6 करोड़ में खरीद लेते, क्या उनके लिए मुश्किल थी ये बात? देखें जी, बात ये है कि पहली बात तो ये है कि जब आज़ाद कश्मीर में वो गवर्नमेंट होती है तो चीफ सेक्रेटरी, IGP, दीगर सारी इंतज़ामिया फेडरल गवर्नमेंट की होती है, इसलिए वही सारा बंदोबस्त करते हैं, इंतज़ामी मामला चलाते हैं, और जो तरक्याती काम है वो भी उनके पास चले जाते हैं, इसलिए उनके पास वाफर फंड्स हैं। और फिर पीपल्स पार्टी वाले उस तरह बिजनेसमैन टाइप सोच उनकी नहीं है कि पैसा भी एक इलेक्शन में इंपॉर्टेंट चीज़। अच्छा, आप ये फरमा रहे हैं कि ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ये पता नहीं है कि पैसा भी इलेक्शन में इस्तेमाल होता है, आप कह रहे हैं ये पीपल्स पार्टी को ये पता नहीं है, ये आप फरमा रहे हैं, ये हमारी मालूमात में आप इजाफा कर रहे हैं? नहीं नहीं, आपको यकीन है इस बात का ना कि पीपल्स पार्टी को नहीं पता है? नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि ये उनसे बेहतर जानते हैं कि पैसे का सही जगह पर सही तरीके से कैसे इस्तेमाल। तो अब इंशाल्लाह अगले इलेक्शन में जो है जो ज्यादा पैसा इस्तेमाल करेगा, जो ज्यादा पैसा, क्योंकि इलेक्शन तो पैसों से जीता जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर सुल्तान मसूद हमारे साथ हैं। बैरिस्टर साहब 25 साल में पहली बार इलेक्शन हारे हैं और इस वक्त हमारे साथ मौजूद थे। इस दफ़ा इन्होंने इलेक्शन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नशिस्त पे लड़ा था। कमर से ब्रेक, उसके बाद जिक्र होगा एक बार फिर कराची की अरबपति बिलबोर्ड्स माफिया, जिसका के अब फिलहाल नाका बंद हो रहा है और बिल आकर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकाम दर अहकाम कुछ काम आ रहे हैं, लेकिन अब भी रेजिस्टेंस है, मुजाहमत है और अब भी कराची में बिलबोर्ड नजर आ रहे हैं। आज भी सुप्रीम कोर्ट ने एक और वार्निंग जारी की है, 3 रोज की आखिरी वार्निंग जारी की है, मगर क्या सख्त है, क्या कुव्वत है, क्या अरबों की ये ताकत है, अरबों रुपए की, कि वो अब भी ये बिलबोर्ड कराची में बरकरार है, इसके बारे में बात करते हैं छोटे से वक्त। वेलकम बैक। अब से कुछ रोज पहले तक कराची बिलबोर्ड्स का जंगल बन गया था, यहाँ पर बिलबोर्ड्स लगाने वाली माफिया अरबों रुपए कमाती थी, उनके साथ सरकारी करप्ट माफिया मिली होती थी और इस तरह से ये हर माह अरबों रुपए बटोरने का कारोबार जारी था और इसके नतीजे में कराची को एक बिलबोर्ड्स वाला शहर बना दिया गया था। चप्पे चप्पे पे बिलबोर्ड्स लगा दिए गए थे जो इंसानों के लिए भी खतरा थे और मगर शहर के लुक के हवाले से ऐसा लगता था कि ये एक बिलबोर्ड्स वाला शहर है और एक बिलबोर्ड का जंगल है जो कि हर निगाह में दूर दूर तक नजर आता था। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस सिलसिले में उसने समाअत की अहकाम जारी किए और अहकाम जारी किए, कई महीने इसमें गुजर गए हैं लेकिन बिलबोर्ड्स माफिया की कानों पर जू नहीं रेंगी थी, लेकिन बहरहाल सुप्रीम कोर्ट की बहुत अहम कार्रवाई के बाद बिलबोर्ड्स हटने शुरू हुए, लेकिन आज भी
सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की एक और समाअत हुई, लेकिन आज भी डीसीओ जगह पर कराची में बिलबोर्ड्स नजर आ रहे हैं। डीसीओ बिलबोर्ड्स अपनी जगह मौजूद हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के तमाम अहकामात के खिलाफ बिलबोर्ड्स माफिया और उसकी सरपरस्त सरकारी करप्ट माफिया आज भी शहर में बिलबोर्ड्स को बरकरार रखे हुए है। इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात दर अहकामात के बावजूद कराची के मुख्तलिफ मकामात पर बिलबोर्ड्स अपनी जगह आज भी नजर आए। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की कराची रजिस्ट्री ने आज बिलबोर्ड्स केस में आज बिलबोर्ड केस में डीएमसीज के यानी कि जो डिस्ट्रिक्ट म्यूनिसिपल कमिटीज हैं कराची की, उनकी रिपोर्ट्स को मुस्तरद करते हुए कराची की अहम शाहराओं से तमाम गैर कानूनी बिलबोर्ड्स हटाने का एक और तीन रोजा वार्निंग जारी की है। आखिरी वार्निंग 3 रोज के अंदर बचे कुछ सारे बिलबोर्ड्स हटा दिए जाए। एक और वार्निंग आज सुप्रीम कोर्ट ने दी है जस्टिस अमीर हानी मुस्लिम की सरबराही में। सुप्रीम कोर्ट की 5 रुकनी बेंच ने आज इसकी समाअत की। अदालत ने कहा कि अगर 3 रोज में बिलबोर्ड्स ना हटाए गए तो तमाम मुतालिका अफसरान पर फर्द जुर्म आयद कर दी जाएगी। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बराह रास्त कहा है किसी भी महकमे से हो, सूबाई विफाकी महकमा हो चाहे कंटोनमेंट बोर्ड हो, उनके खिलाफ फर्द जुर्म आयद करेगी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। आज ये बात कही है। आज केस की समाअत के दौरान एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने कहा कि शहर से 98% बोर्ड हटा दिए गए हैं, मगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने उन्होंने ये कहा कि फिर भी 2% बोर्ड बाकी हैं, जिस पर अदालत ने शदीद बरहमी का इजहार किया और कहा कि गलत बयानी मत करें, शहर में बिल बोर्ड्स की भरमार नजर आती है, जो कि बिल्कुल दुरुस्त ऑब्जर्वेशन थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की। सबके बावजूद शहर में बिल बोर्ड्स की भरमार नजर आती है। जस्टिस अमीर हानी मुस्लिम ने आज रिमार्क दिए। शारा फैसल और शहर के मुख्तलिफ इलाकों में अब भी बिल बोर्ड लगे हुए हैं। अब पब्लिक प्रॉपर्टी पर भी कोई बिल बोर्ड नजर नहीं आना चाहिए। इससे पहले एक बहाना ये बना लिया गया था कंटोनमेंट बोर्ड्स की जानिब से और सूबाई हुकूमत के मुख्तलिफ महकमों की जानिब से, विफाकी हुकूमत के मुख्तलिफ महकमों की जानिब से, कि जी ये तो जाती प्रॉपर्टी पर लोगों ने बिल बोर्ड्स लगाए हुए हैं, हम क्या करें। और इसकी आड़ में पूरे शहर में सैकड़ों बिलबोर्ड जो है वो नजर आ रहे हैं। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बराह रास्त कहा कि किसी की निजी प्रॉपर्टी पर भी बिलबोर्ड्स नजर नहीं आने चाहिए, इनको फौरी तौर पर हटाया जाए। आखिरी 3 रोजा वार्निंग जो है सुप्रीम कोर्ट ने जारी की है और कहा है कि बिलबोर्ड्स ना उतारना अफसरान की नाहली है और अब हम सीधी फर्द जुर्म आयद करेंगे। यह सुप्रीम कोर्ट ने बता दिया 3 दिन में हुक्म पर अमल ना हुआ तो तमाम अफसरान के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। ये आखिरी वार्निंग 3 दिन जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने जारी किए, लेकिन जैसे कि हमने बताया कि आज भी हमने देखा, आज शाम को भी कराची में बिलबोर्ड्स न सिर्फ ये के मुख्तलिफ मकामात पर लगे थे बल्कि दोबारा लगाए जा रहे थे। आज FTC के ब्रिज के पास अब से चंद घंटे कबल एक नया बिलबोर्ड लगाया जा रहा था, दो हाकल बिलबोर्ड लगाया जा रहा था, उस पर इश्तहार चस्पा किया जा रहा था। सुप्रीम कोर्ट के आज की इस वार्निंग के बाद भी ऐसा हो रहा था और अब भी कराची के मुख्तलिफ मकामात पर बिलबोर्ड्स लगे हैं और जहां से इश्तहार हटाया गया है वहां पर नुमाया तौर पर टेलीफोन नंबर दे दिए गए हैं कि आप टेलीफोन करें, अपने इश्तहार बुक कराएं। और बिलबोर्ड्स की इश्तहारी मुहिम जिस पे वो अपने आप को इश्तहार के लगाने के लिए पेश कर रहे हैं, वो अब भी इन बिलबोर्ड्स पे इन इश्तहारों की जगह नजर आ रही है, जो कि हर्जा सराई की एक इंतहा है नजर आती है। देखते ये हैं कि आखिरी 3 दिन जो है इसके बाद पीर के रोज क्या होता है, कितने बिलबोर्ड के ये बिलबोर्ड्स बाकी रहते हैं तो कितने अफसरान के खिलाफ बराह रास्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की फर्द जुर्म आयद होती है। वक्फा, इस दौरान आप न्यूज हेडलाइन देखेंगे जिसके बाद हमारी आज की बहुत अहम खबरें, उनसे जुड़ी अंदरूनी खबरें, तबसरे और तजियात वक्फे के बाद। आप देख रहे हैं खबरों तबसरों और तजियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। मंजर पे तो बिल्कुल नजर नहीं आ रही है मगर मंजर के पीछे बहुत अहम सियासी पेशरफ्त हो रही है। इस सियासी पेशरफ्त के नतीजे में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून एक दूसरे के करीब आते नजर आ रहे हैं और मीसाक़े जमहूरियत की भूख दोबारा जागती नजर आ रही है। पस मंजर है, एक जानेब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हवाले से, हुक्मरान जमात के हवाले से तहरीक इंसाफ की अलहदा फ्लाइट, एक और एहतजाजी तहरीक का ऐलान, एक बार फिर
دھرنے جیسے منظر پیدا ہونے کا خدشہ، اور دوسری جانب پیپلز پارٹی کی سندھ میں حکومت اور پیپلز پارٹی کے سندھ میں کے حوالے سے رینجرز کے ساتھ اختلافات اور تحفظات، اس پس منظر میں دونوں سیاسی جماعتیں نظریاتی طور پہ ایک دوسرے کے قریب آ رہی ہیں، اور اس سلسلے میں ٹھوس بلا واسطہ اور بالواسطہ رابطے ہوئے ہیں۔ صاحب اور ہمارا اب واسطہ انشاءاللہ سیکنڈ ٹو تھرڈ جنریشن تک چلنا ہے۔ حسن بھائی میرے بیٹے کی طرح ہیں، اس کو اور آنے والے کل میں بلاول کو، بختاور کو، ان کو پتا ہو کہ ہمارے تعلقات کس طرح ہیں اور کس طرح رکھنے ہیں۔ یہ روح اور یہ ماحول ختم نہیں ہوا ہے، یہ ختم ہوتا نظر ضرور آیا تھا، لیکن ایک بار پھر اسے جلا بخشی جا رہی ہے۔ یہ ہم انتہائی ذمہ داری سے بتا سکتے ہیں، ذمہ دار ذرائع، انتہائی باخبر ذرائع کے حوالے سے بتا سکتے ہیں، پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی کلیدی شخصیات کے حوالے سے بتا سکتے ہیں کہ دونوں سیاسی جماعتوں میں ایک بار پھر مفاہمت کی فضا پیدا ہوئی ہے۔ میثاق جمہوریت کی وہ فضا جسے ابتدا دی تھی، جسے جلایا تھا، جسے شروع کیا تھا محترمہ بے نظیر بھٹو شہید اور جناب نواز شریف نے لندن میں سن 2006 میں، وہ فضا ایک بار پھر سامنے آتی نظر آ رہی ہے، اور وہ وصیت جو محترمہ بے نظیر بھٹو نے کی تھی اب بھی مضبوط نظر آتی ہے، اور پیپلز پارٹی ایک بار پھر اس پر عمل کرتی نظر آ رہی ہے۔ A historic moment when the two leading parties of Pakistan have signed a charter for democracy. We believe that the task ahead for Pakistan is a gigantic one, which will need the unity of the two parties, unity of purpose, unity of action, and unity of thought. These have been outlined in the Charter of Democracy, and we believe that in this gigantic task, it is very important for us to work together. یہ تھا میثاق جمہوریت، چارٹر آف ڈیموکریسی، جو دونوں سیاسی جماعتوں نے دستخط کیا تھا لندن میں، محترمہ بے نظیر بھٹو اور جناب نواز شریف نے۔ جنرل پرویز مشرف کی پاکستان میں حکومت تھی، اور یہ ایک بہت ہی کلیدی ڈیولپمنٹ تھی۔ دو سال کے اندر پاکستان میں بڑی تبدیلی آئی میثاق جمہوریت کے بعد، مگر افسوس صد افسوس جب پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت سن 2008 کے الیکشن کے بعد وجود میں آئی، محترمہ بے نظیر بھٹو اس دنیا میں نہیں تھی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی وہ ایک اور پاکستان کی ایک اور شہید بن چکی تھی۔ 2008 کے بعد جب پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت قائم ہوئی، جناب آصف علی زرداری صدر پاکستان کے عرصے سے سامنے آئے۔ ابتدائی طور پہ اگر آپ کو یاد ہو کہ اتنی اچھی مفاہمت کی فضا تھی کہ مشترکہ حکومت قائم ہوئی تھی، پاکستان مسلم لیگ نون پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ اقتدار میں شامل بھی ہو گئی تھی، لیکن بہرحال مسلم لیگ نون بعد میں نکلی، اور پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک پرزور پرشور دور حکومت شروع ہوا۔ الزامات اور شدید دباؤ کی پوری فضا برقرار رہی، پاکستان مسلم لیگ نون اس میں مسلسل شامل ہوتی رہی، لیکن باوجود کوششوں کے جناب نواز شریف اور پاکستان مسلم لیگ نون نے پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت کے خلاف کسی ایسی کوشش میں بھرپور براہ راست حصہ نہیں لیا جس کے ذریعے پیپلز پارٹی کی حکومت کا تختہ الٹا جا سکتا تھا۔ جناب نواز شریف نے اس میں صاف لگا کے احتراز سے کام لیا، اور چارٹر آف ڈیموکریسی کی اسی روح کو برقرار رکھتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت کو پورے 5 سال حکومت کرنے دی، اور یہ 5 سال کی حکومت کے بعد جب الیکشن ہوئے اور جناب نواز شریف بھرپور اکثریت سے پاکستان مسلم لیگ نون کو جتا کر اقتدار میں آئے، تو جناب آصف علی زرداری کو 2008 سے 2013 تک ان کا کردار یاد تھا، اسی لیے جب 2013 میں وہ ایوان صدر سے رخصت ہو رہے تھے، جناب نواز شریف سے اور پاکستان مسلم لیگ نون سے چارٹر آف ڈیموکریسی کے پس منظر میں یہ وعدہ کر کے جا رہے تھے۔ میں کہتا ہوں کہ ریکنسیلیشن کی آپ کی ہمیں ضرورت ہے، آپ کی لیڈرشپ میں ہم نے کام کرنا ہے، سیاست ہم نے 5 سال بعد کرنی ہے، جب آپ الیکشن اناؤنس کریں گے تب ہم سیاست کریں گے، اس سے پہلے ہم سب مل کے ملک کو مضبوط کریں گے۔ اب ہم افورڈ کر ہی نہیں سکتے، نہ کراچی سٹی افورڈ کر سکتا ہے، نہ پختونخوا افورڈ کر سکتا ہے، نہ بلوچستان افورڈ کر سکتا ہے، نہ کوئی اور پروونس افورڈ کر سکتا ہے کہ پولیٹیکل پارٹی سیاست کریں۔
अब हम आपको इंतहाई जिम्मेदारी से और इंतहाई एतमाद से बता सकते हैं कि गुज़िश्ता दो हफ्तों के दरमियान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के दरमियान इंतहाई आला सतह पर बिलवास्ता और बिला वास्ते रबते हुए हैं, एक दूसरे के साथ एक गिले शिकवे हुए हैं और इसके नतीजे में एक बार फिर जमहूरी मुफाहमत की एक फ़जा पैदा हुई है। उसकी बुनियादी वजह दोनों पार्टियों की सियासी पोजीशन है और ख़ास तौर पे उनकी ये ख्वाहिश के जमहूरियत बरकरार रहे और जमहूरियत का तसलसल जारी रहे। इस पर जनाब आसिफ अली जरदारी ने हमारी इतलात के मुताबिक बहुत अहम किरदार अदा किया है। दूसरी जानिब दोनों जमातों को अपने हवाले से चैलेंजेस का सामना है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून गो के सियासी तौर पे मुस्तहकम नज़र आती है, लेकिन बदस्तूर उसको लगता है कि उसे एक ख़तरा है जो उसकी जमहूरी हुकूमत को ख़तरा है। ख़ास तौर पे तहरीक इंसाफ की जो सियासी इस वक्त एक बार फिर मारका आरई नज़र आती है, एहतजाजी तहरीक की फ़जा नज़र आती है, एक बार फिर ताहिरुल कादरी साहब जिस तरह से एक्टिव नज़र आते हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कुछ हलकों को ये शक है कि शायद एक बार फिर धरने की फ़जा कायम की जा रही है। इसके नतीजे में जमहूरियत को कोई ख़तरा हो सकता हो, लेकिन इसके हवाले से इस पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की ख्वाहिश है कि जमहूरी हुकूमतों को इकट्ठा किया जाए और उनके साथ हर सूरत में मुफाहमत की फ़ज़ा बनाई जाए। इसी पस मंज़र में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान जो सलाह मशवरा हुआ है, उसके नतीजे में लगता यह है कि बाकायदा तौर पे यह तय हो गया है कि जमहूरी हवाले से दोनों पार्टीज एक दूसरे के साथ मिलकर चलेंगी, जमहूरियत के हवाले से किसी खतरे का मिलके मुकाबला करेंगी, लेकिन सियासी इख्तलाफात अपनी जगह होंगे और जो भी मसाइल होंगे वो सियासी अंदाज में सियासी तरीके से तय किए जाएंगे, लेकिन स्ट्रेटेजिक लेवल पर हुकूमत को गिराने के लिए और जमहूरियत का तख्ताल उलटने के हवाले से किसी कोशिश का हिस्सा नहीं बनाया जाएगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अपने मसाइल हैं, हुकूमत सिंध के अपने मसाइल हैं, उसकी अपनी कारकर्दगी और जो उसकी डिलीवरी है वो अपनी जगह है और ख़ास तौर पे इस वक्त उसके लिए बहुत ही कलीदी मामलात हैं। रेंजर्स के हवाले से उसके तहफ़ुज़ात, पीपल्स पार्टी की शिकायत, सिंध में विफाकी इदारों की अमल की मुदाखलत, इस पर जनाब आसिफ अली जरदारी को अपने शदीद तहफ़ुज़ात, पीपल्स पार्टी की क़्यादत को तहफ़ुज़ात है। जनाब आसिफ अली जरदारी बावजूद पिछले एक साल से मुल्क में मौजूद भी नहीं है और इसी पूरी सूरत हाल के अंदर एक मुफाहमत की फ़जा है जो जन्म ली है, जिसने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने और हमारी इतलात के मुताबिक दूसरी सियासी जमातें जो कि अपने आप को भरपूर तरीके से जमहूरी सियासी जमातें समझती हैं, जिनके तरीके इंसाफ से सियासी इख्तलाफात हैं, वो भी इस सिलसिले में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के दरमियान होने वाले इस सियासी मुफाहमत का हिस्सा बन रही हैं बिलवास्ता या बिलावास्ता तौर पे। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो एक सियासी मुफाहमत की फ़जा बन रही है, जिस पर जनाब आसिफ अली जरदारी ने भी एक बड़ा कलीदी किरदार अदा किया है, उसकी एक बड़ी मिसाल सामने आई जब जनाब इमरान खान ने हालिया दिनों में तहरीक चलाने का ऐलान किया और 19 जुलाई को अब से 3 दिन पहले जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी ने फौरी तौर पर उसका जवाब दिया और कहा और पेशिंग गोई करी कि इमरान खान की ये तहरीक नाकाम हो जाएगी। I disagree with Imran Khan on the reaction of if any unconstitutional means were taken. I think he'll find that his supporters would be about the same as we saw in 2014 dharna. Or the pro-democracy forces will look like Shaheed Mohtama Benazir Bhutto's arrival in Pakistan in 1986. Humne pehle bhi kaha tha ki jamhooriyat hamara intiqam hai, and I don't feel like the people of Pakistan would be able to tolerate. The federation would not be able to withstand. ये बिलावल भुट्टो जरदारी का बयान आप उस पस मंज़र में देखें जो मैंने अभी आपके सामने बयान किया है, जिसमें मैं आपको पूरे एतबाब से बता रहा हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के दरमियान जमहूरी और सियासी मुफाहमत हो रही है, हिजब इख्तलाफ और हिजब इख्तदार की पोजीशन को बरकरार रखते हुए। बिलावल भुट्टो जरदारी की इसी बात को रीइन्फोर्स किया है, यानी कि इससे पहले कि हुकूमत रद्द अमल का इजहार करती, इमरान खान की एहतजाजी तहरीक के हवाले से पीपल्स पार्टी सामने आई है। बिलावल भुट्टो जरदारी का भी आपने बयान देखा 3 रोज पहले का, कल का बयान जनाब सैयद खुर्शीद शाह का भी सुन लीजिए, जिससे आपको बात समझने में आसानी होगी। मैं ये समझता हूँ कि इमरान खान
इस हद तक सोलो फ्लाइट लेना चाहता है कि अपने पार्टी के सीनियर रहनुमाओं को जो वहाँ मौजूद थे, शाह महमूद कुरैशी, जहांगीर तरीन और शेरी मजारी और अलवी साहब, असद उमर और इस किस्म के सारे सीनियर तरीन रहनुमा उनके मौजूद थे, तो उनको भी इस चीज़ का शायद इल्म नहीं होगा अगर मैं ये बिल्कुल ओपनली कहने के लिए तैयार हूँ कि उनको भी एतमाद में नहीं लिया गया। अगर लिया जाता तो वो ज़रूर वहाँ पर बात करते। तो आपको समझना होगा, ये दोनों बयानात आपने देख लिए, बिलावल भुट्टो जरदारी, जनाब खुर्शीद शाह के, ये पिछले तीन दिन के अंदर के बयान हैं। खुर्शीद शाह साहब का कल का बयान था और ये पूरा माहौल इसके लिए तैयारी हुई है। पिछले दो हफ्तों के दौरान मुफाहमत की फ़जा कायम हुई है, बिलवास्ता बराह रास्त बिलावास्ता रबते कायम हुए हैं, आला तरीन सतह पर रबते कायम हुए हैं। जमहूरीत का दिफा, जमहूरीत का तसलसल, हुकूमत का तसलसल इसका बुनियादी नुक्ता है और जनाब इमरान खान इस पूरी मुशावरत का हिस्सा नहीं है, इस पूरे मामले का हिस्सा नहीं है, क्योंकि ये जमहूरी सियासी जमातें समझती हैं कि दरअसल शायद जमहूरीत को कोई और ख़तरा दरपेश है आने वाले चंद हफ्तों के दौरान। इसी हवाले से ये बात बहुत अहम है कि ये सारे पस मंज़र के लिए आपको सिर्फ तकरीबन तीन महीने पहले का जनाब नवाज शरीफ का बयान ज़रूर देखना होगा जब वो अपने इब्तदाई तिब्बी मायने के लिए अप्रैल में लंदन गए थे। जी जरदारी साहब के साथ जो है वो हमारा एक अच्छा ताल्लुक रहा है और देखें मैं आपको ये बात एक बताऊं कि आज उस ताल्लुक की याद नहीं आ रही कि आज हमें कोई ऐसी ज़रूरत है और हम ताल्लुक बनाना चाहते हैं। पिछले कई सालों से, और आप जानते हैं कि जब पिछला दौर था जब पीपल्स पार्टी का, हमने एक दिन भी यानी कि गवर्नमेंट को गिराने की कोशिश नहीं की। पीपल्स पार्टी ने अगर ये कहा कि हम शामिल नहीं होंगे तो मैं अप्रिशिएट करता हूं और मैं इस बात की कदर करता हूं। और जनाब नवाज शरीफ की ये मुकम्मल हमेशा से ख्वाहिश रही है जब से खासतौर पर इकतदार में आए हैं, ये बात तो उन्होंने कही इस अप्रैल में, लेकिन जनवरी 2014 में दोनों सियासी जमातों के दरमियान क्या खाका होना चाहिए, अपने दिल की बात उन्होंने की थी थर में कोल मंसूबे का इफ्तिताह करते हुए। इस तरह की सियासत अब पाकिस्तान में राइज हो जानी चाहिए और जो इस वक्त आपका किरदार है मोहतरम जरदारी साहब और जो कुछ मुझ जैसे नाचीज का किरदार है, ये अल्हम्दुलिल्लाह दूसरों के लिए मशले राह होना चाहिए, हमारे कारकुनों के लिए मशले राह होना चाहिए, उनको भी पता लगना चाहिए कि भाई पाकिस्तान की सियासत का रुख अब इस तरफ है। अब ये खाम खा लड़ना, छोटी छोटी बातों पे एक दूसरे के गिरेबान को पकड़ना, ये अब सब माजी की यादें रह जानी चाहिए। ये है पूरा माहौल जो कि इस वक्त बन चुका है और ये अभी हमने आपको पूरा पस मंज़र दिखाया। ये जनाब नवाज शरीफ का 2014 का बयान था, मैंने आपको अप्रैल 2016 का भी दिखाया, पिछले तीन दिन में बिलावल भुट्टो जरदारी, खुर्शीद शाह ने क्या कहा है, इसका पूरा पस मंज़र मैं आपके सामने रखा है। ये अनदेखी बात है, ये नज़र नहीं आई है, ये अभी तक खुफिया बात है, इसको खुफिया रखा गया है, लेकिन ये बहुत बड़ी पेशरफ्त है जो कि हो चुकी है, जो कि इसके असरात नज़र आ रहे हैं। एक जानब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जमहूरियत की बका के लिए और आने वाले खतरे से निपटने के लिए एक दूसरे से जुड़ते नज़र आ रहे हैं, जमहूरी तसलसल के हवाले से आगे बढ़ते नज़र आ रहे हैं। ये वही तसलसल की बात है, वही खतरे की बात है जिसकी अक्कासी कई बार चेयरमैन सेनेट जनाब रजा रबानी भी कर चुके हैं पीपल्स पार्टी की जानब से, फरतुल्ला बाबर भी कर चुके हैं कई बार, इसी खतरे को समझते हुए या को महसूस करते हुए या इस अनदेखे मामले को देखते हुए ये सियासी मुफाहमत की फजा है जो कि बन चुकी है। और ये सिर्फ पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के दरमियान नहीं है, ये भी एक बहुत अहम बात है। इसमें वो जमातें जो कि बज़ाहिर हिज़्ब इख्तिलाफ़ में हैं, हिज़्ब इख्तिलाफ़ का हिस्सा है, हिज़्ब इख्तिलाफ़ के इसमें शामिल हैं, वो भी इस पूरे माहौल से आगा है। इसीलिए जनाब इमरान खान की इस ख्वाहिश ने कि वो फौरी तौर पर एहतजाजी तहरीक चलाएं, हिज़्ब इख्तिलाफ़ की सियासी जमातों को भी मुतनब्बे कर दिया है और वो भी इस पूरे माहौल के हवाले से उठ के खड़ी हो रही हैं और अपने आप को अलाइन कर रही हैं इन फोर्सेस के साथ जो कि एक दूसरे से जुड़ रही हैं जमहूरी तसलसल के हवाले से। इसमें हिज़्ब इख्तिलाफ़ में शामिल मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट भी शामिल है जिसकी 24 नशस्तें हैं कौमी असम्बली में, अवामी नेशनल पार्टी भी है जो कि खैबर पख्तूनख्वा की इंतहाई अहम सियासी जमातें हैं। दोनों सियासी जमातों में ये भी बड़ी अहम बात है कि ये तहरीक इंसाफ के जमहूरी मुखालफिन में से भी हैं, लेकिन इस पूरे माहौल के हवाले से ये हुकूमत की पोजीशन के करीब होती नजर आ रही है। हिज़्ब इख्तिलाफ़ की भी दोनों सियासी जमातें इस तरह से ये इल्हाक सब बनता जा रहा है। जनाब इमरान खान ने जब तहरीक चलाने की बात की तो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने और ख़ास तौर पर अवामी नेशनल पार्टी ने भरपूर तौर पर इसकी मुखालफत की।
وہ تو طے یہ ہوا تھا کہ ابھی سڑکوں پہ نہیں بلکہ ایوانوں سے شروع کیا جائے معاملہ. تو میں سمجھتا ہوں کہ مجھے نہیں پتا کہ کن وجوہات کی وجہ سے، کن اشاروں کی وجہ سے اور کیا جلدی تھی ایسی کہ عمران خان صاحب نے، مجھے نہیں لگ رہا کہ انہوں نے شاید اپنی پارٹی کے بھی تمام ذمہ داروں سے کوئی اعتماد میں لیا ہے یا نہیں لیا ہے. وہ سولو فلائٹ صرف پاکستان تحریک انصاف ہی کی ہے یا جناب عمران خان صاحب ہی نے فیصلہ کر لیا ہے؟ ہمارے ہاں ایک بڑا عجیب سا طریقہ چل رہا ہے کہ ہم حکومت کو، یا تو ہم نے حکومت کو اٹھانا ہے تو ہم اس پر عدم اعتماد کریں، عدم اعتماد کا ووٹ کریں. اگر ہم اس پر نہیں کریں تو پھر ہمیں اس کے ساتھ جھگڑا کرنا ہے اسمبلی کے اندر. اگر کوئی کہے کہ نہیں میں نیچے جا کے میدان میں کھڑا ہو کے جھگڑا کروں گا اور پھر دھرنا دیں گے اور پھر انگلی اٹھے گی تو بات بن جائے گی، تو ہم انگلی اٹھے والے میں سے نہیں ہیں. ہمارے یہاں کچھ وتیرہ بدل گیا ہے لوگوں کا. وہ کہتے ہیں ہم جس کمران کو اٹھا کر باہر پھینک دیں. اب دیکھیں اپوزیشن تو انڈیا میں بھی ہے نا، وہاں پر کوئی دھرنے مرنے نہیں ہے. اپوزیشن یورپ میں بھی ہے، اپوزیشن امریکہ میں بھی ہے. یہ سیاسی جماعتیں بھی ایک دوسرے سے جڑتی نظر آ رہی ہیں. اندیکھی ایک کڑی ہے جس نے ان لوگوں کو جوڑ دیا ہے، پاکستان پیپلز پارٹی، پاکستان مسلم لیگ، نون جان کے باقاعدہ ایک رابطوں کے ذریعے ایک دوسرے کے قریب آ رہی ہیں. جمہوری تسلسل کے حوالے سے متحدہ قومی موومنٹ بھی اس کا ایک بالواسطہ حصہ ہے. مختلف روابط اس کے جاری ہیں حکومت کے ساتھ. عوامی نیشنل پارٹی کی اپنی ایک سیاسی پوزیشن ہے، اس حوالے سے یہ مل رہی ہے. اور جمعیت علماء اسلام، مولانا فضل الرحمان بھرپور طریقے سے حکومت کے ساتھ آلریڈی کھڑے ہیں اس کے اتحادی کی حیثیت سے، اور وہ بھی اس سیاسی الحاق کے یقینی طور پہ ایک اہم کردار بھی. جو جمہوریت کے لیے خطرہ تھا اور آپ نے وزیر اعظم کا بازو پکڑ کر ان کا ساتھ اس لیے دیا کہ تاکہ جمہوریت کو تحفظ دیا جا سکے. جو کل جمہوریت کے لیے خطرہ تھے وہ آج کبھی جمہوریت کے محافظ نہیں ہو سکتے. خدا کے لیے ان کو تحفظ مت دیا. یہ ہے آج کی بہت اہم خبر. پس منظر میں نظر نہ آنے والی بہت اہم ڈیولپمنٹ، جس کی اثرات، جس کے منظر اور جس کی کیفیت جو ہے وہ آئندہ آنے والے مہینوں میں نظر آئے گی، اور جس کی بنیاد پہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ جمہوری تسلسل کے حوالے سے، موجودہ حکومت کی اپنی مدت پوری کرنے کے حوالے سے سیاسی جماعتوں کے درمیان بہت بھرپور رابطے ہوئے ہیں اور ایک الحاق سا بن گیا ہے، مگر اس میں کلیدی کردار ادا کیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی نے اور پاکستان مسلم لیگ نون نے، اور اس میں بھی ایک بہت اہم کردار ہے جناب آصف علی زرداری کا، جو کہ کہہ چکے ہیں کہ سیاست انہی کو آتی ہے جس کے نتیجے میں ایک نیا سیاسی ماحول جنم لے رہا ہے، جس میں ایک بار پھر چارٹر آف ڈیموکریسی اور بیساق جمہوریت کی روح جاگتی نظر آ رہی ہے. صاحب اور ہمارا اب واسطہ انشاءاللہ سیکنڈ ٹو تھرڈ جنریشن تک چلنا ہے. حسن بھائی میرے بیٹے کی طرح ہیں، اس کو اور آنے والے کل میں بلاول کو، بختاور کو، ان کو پتا ہو کہ ہمارے تعلقات کس طرح ہیں اور کس طرح رکھنے ہیں. اوپن ہارٹ سرجری سے مکمل صحتیابی کے بعد وزیراعظم جناب نواز شریف کا آج اسلام آباد میں پہلا بھرپور سرکاری اور سیاسی دن تھا. سرکاری حوالے سے آج اس کی ابتدا ہوئی جب تقریباً ڈھائی مہینے کے بعد ان کی چیف آف آرمی اسٹاف جنرل راحیل شریف سے ایک ون آن ون براہ راست گو کہ مختصر ملاقات کی ہوئی، لیکن اس کے بعد ایک اہم اجلاس ہوا جس میں فوجی قیادت کے ساتھ جناب نواز شریف اور ان کے رفقا نے پاکستان کے خطے کے حوالے سے بہت ہی تفصیلی سلام مشورہ کیا. کشمیر کی صورتحال اس پوری میٹنگ پہ جاری رہی، اور کشمیر کی آزادی کے ساتھ جناب نواز شریف کی حکومت نے آج بھرپور اور غیر متزلزل اتحاد کا اظہار کیا. برہان الدین وانی کو شہید قرار دیا پاکستان کی ریاست نے سرکاری طور پہ، اور اس بات کا فیصلہ کیا کہ اقوام متحدہ میں فوری طور پہ اس حل طلب مسئلہ جائے گا. مقبوضہ جموں و کشمیر میں آزادی کی اس تحریک کا یہ رنگ خاص طور پہ آج اس پورے اجلاس میں نمایاں رہا. پاکستان کشمیر کی شہ رگ ہے، اس کی عکاسی آج پاکستان کی سیاسی اور فوجی قیادت بھرپور طریقے سے کر رہی تھی، اور کشمیر کے عوام کو یہ بھرپور طریقے کا میسج جا رہا تھا. کشمیر کے عوام کو بھی، دنیا کو بھی اور بھارت کو بھی، اس معاملے میں پاکستان بھولا نہیں ہے کہ کشمیر اس کی شہ رگ ہے، اور اب آزادی کی اس تحریک میں ہر پاکستانی
پاکستان کی حکومت کے تمام ادارے ان کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ یہ بہت اہم اجلاس تھا جس میں خاص طور پہ افغانستان کی صورتحال پر بھی بات ہوئی ہے، خطے کی دوسری صورتحال کے حوالے سے بھی بات چیت ہوئی۔ بہت ہی حوصلہ افزا یہ میٹنگ تھی، اور پاکستان کی سیاسی اور فوجی قیادت کے حوالے سے اس اجلاس سے کسی قسم کی کوئی متنازعہ بات سامنے نہیں آئی۔ سب سے اہم بات یہ ہے متنازعہ مختلف بیانات سامنے نہیں آئے، ایک آواز سے ایک بات کی گئی ہے جو بھرپور اعتماد کا اظہار ہے اس پورے ماحول کے حوالے سے۔ اس سے پہلے وزیر اعظم جناب نواز شریف کی چیف آف آرمی اسٹاف جنرل رحیل شریف سے براہ راست بھی ملاقات ہوئی۔ اطلاعات کے مطابق یہ کوئی بہت طویل ملاقات نہیں تھی، لیکن اس میں ملک کے اندر خاص طور پہ دہشت گردی کے حوالے سے جنگ کی کامیابی کی بات چیت ہوئی، مختصراً کراچی کی صورتحال کے حوالے سے بھی بات چیت ہوئی ہے۔ مگر اس کی مزید معلومات حاصل کرتے ہیں، اور اس کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے پاکستان کے ممتاز سینئر اور نامور صحافی جناب سلمان غنی نے۔ بہت بہت شکریہ سلمان غنی صاحب، آج کا اجلاس ہو گیا، اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ اس اجلاس سے متنازعہ بات چیت آتی ہے، کبھی کوئی خبر آ رہی ہوتی ہے، کہیں کسی ذریعے سے کوئی اور خبر آ رہی تھی۔ بڑا پرسکون سا یہ پورا ماحول رہا ہے، اور بھرپور ابتدا ہوئی ہے وزیر اعظم کی آج اس سرکاری اجلاس سے، اس بڑے سرکاری اجلاس سے اپنی مصروفیات کی۔ دیکھیں کامران صاحب، آپ نے جو بات کی ہے میں اسی بات کو آگے بڑھاؤں گا کہ جس سے یکسوئی اور سنجیدگی کی ضرورت تھی کشمیر اور مقبوضہ کشمیر کے اندر پیدا شدہ صورتحال اور بھارت کے طرز عمل کے حوالے سے، میرا خیال ہے وہ میسج دے دیا گیا ہے، اور وہ میسج جن کو دینا تھا کہ یہ اجلاس بڑا سینسٹیو تھا، اور اس اجلاس کی جو اصل نمائندگی تھی وہ پرائم منسٹر صاحب نے اجلاس کے فوری بعد سیاسی محاذ پر مظفر آباد جا کر کر دی، اور دلی کا نام لیے بغیر انہوں نے دلی کو میسج دے دیا کہ اس حوالے سے ہمارے اندر یکسوئی ہے، اور پاکستان کے اس اصولی موقف کا انہوں نے اظہار کر دیا کہ اس مسئلے پہ کمپرومائز نہیں ہوگا۔ اور خاص طور پہ کامران صاحب، برہان مظفر وانی کی شہادت کا ذکر کر کے انہیں آزادی کا سپاہی قرار دینا، یہ میسج ہے مقبوضہ کشمیر کے لیے، اور بھارت کو یہ بتا دیا گیا ہے کہ اس حوالے سے اب ہمارے اندر کوئی دو آرا نہیں، اور پاکستان کی سیاسی اور عسکری قیادت جو ہے وہ مل کے بیٹھی ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے حوالے سے یہ اجلاس بڑا اہم تھا کہ ایک میسج تو پاکستان کے اندر وہ یہ تھا کہ پاکستانی قوم اپنی عسکری اور سیاسی لیڈرشپ کے پیچھے ہے، اور دوسری طرف بیرونی محاذ پہ میسج دے دیا گیا ہے کہ ہمارے اندرونی اختلافات اپنی جگہ پہ، لیکن یہ معاملہ ایسا ہے جس پہ پوری قوم بھی متحد ہے، پاکستان کی سیاسی اور عسکری قیادت ایک پیج پہ ہے، اس پہ کمپرومائز نہیں کریں گے۔ لیکن سلمان غنی صاحب، ایک اور چیز مجھے بتا دیجیے، معاف کیجیے گا مخل ہوتا ہوں، کہ یہ تو اس اجلاس کی بہترین آپ نے عکاسی کی ہے جو ہوا ہے۔ اس سے پہلے جو مختصر اجلاس ہوا چیف آف آرمی اسٹاف کا وزیر اعظم کے ساتھ، ظاہر ہے کہ یہ جو نیشنل سیکورٹی کا اجلاس تھا، شاید جو سندھ کے معروضی حالات ہیں، جو کراچی کے اس وقت کے حالات ہیں رینجز وغیرہ کے حوالے سے، یہ مناسب فورم نہیں تھا، لیکن آج کی بہت اہم صورتحال یہ ہے کراچی میں رینجز کے اختیارات کے حوالے سے۔ وزیراعظم کی جو آرمی چیف سے ملاقات ہوئی، کیا اطلاعات ہیں کہ اس میں اندرونی حالات، دہشت گردی کی جنگ اور کراچی کی صورتحال پر کوئی بات چیت ہوئی آرمی چیف سے؟ کامران صاحب، آپ نے ابھی کچھ دیر پہلے جب یہ بات کہی کہ اجلاس میں کوئی متنازع بات نہیں ہوئی تھی، اور چونکہ کراچی کا مسئلہ تھا، اور میری انفارمیشن بھی یہی ہے کہ آرمی چیف اور پرائم منسٹر کے درمیان جو ون آن ون ملاقات ہوئی ہے، اس میں پرائم منسٹر نے واضح کر دیا ہے کہ کراچی کے امن کے حوالے سے ہم کوئی کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں، اور چونکہ رینجرز کی وجہ سے وہاں پر نہ صرف امن بحال ہوا ہے بلکہ امن کا سلسلہ چل رہا ہے، لہٰذا اس معاملے میں ہم آپ کے ساتھ ہیں، اور اس میں جو اپنے گڈ آفیسز ہیں گورنمنٹ کے وہ بروئے کار لائے جا رہے ہیں۔ پرائم منسٹر صاحب نے اس سے آرمی چیف کو آگاہ کیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ رینجرز کو ان کے اختیارات ملیں گے۔ بہت بہت شکریہ جناب سلمان غنی ہمارے ساتھ تھے۔ کمر سا بریک ہے، لیکن کراچی میں کیا ہو رہا ہے، سندھ میں کیا ہو رہا ہے، اس حوالے سے آپ کو بتاتے ہیں۔ آج کور کمانڈر لیفٹنٹ جنرل نوید مختار کی ملاقات ہوئی ہے وزیر اعلیٰ جناب سید قائم علی شاہ سے۔ ہماری اطلاعات کے مطابق بات جو کی تو ہے۔ ایک اور بہت اہم بات ہے کہ وزیر اعلیٰ سید قائم علی شاہ سے ملاقات تو ہی کور کمانڈر کی، لیکن وزیر اعلیٰ سید قائم علی شاہ کی، جیسے کہ ہم نے آپ کو بتایا، اپنا مستقبل غیر یقینی ہے، آئندہ 2 سے 3 دن ان کے مستقبل کے حوالے سے انتہائی اہم ہے، یہ بھی ہے، اور یہ تمام فیصلے، چاہے رینجرز کا قیام ہو یا اس کے اختیار یا وزیر اعلیٰ کا مستقبل، یہ فیصلے ہوں گے دبئی میں، اور اس سلسلے میں کلیدی اجلاس پرسوں سے شروع ہوں گے دبئی میں، جناب آصف علی زرداری فیصلے کریں گے۔ ایک وقفے کے بعد آپ کو مزید بتاتے ہیں۔
ویلکم بیک. کراچی میں رینجرز کے قیام کے حوالے سے حکومت سندھ پاکستان پیپلز پارٹی نے فی الحال کوئی فیصلہ نہیں کیا ہے اور یہ پورا معاملہ ابھی بھی ہوا میں معلق ہے. آج کی اہم ڈیولپمنٹ یہ تھی کہ کور کمانڈر کراچی لیفٹیننٹ جنرل نوید مختار چیف منسٹر ہاؤس گئے. وزیر اعلیٰ سید قائم علی شاہ سے ان کی ایک طویل ملاقات ہوئی. ابتدائی طور پہ 5 سے 6 مہینے تک ان کی منٹ تک ان کی تنہائی میں چیف منسٹر سے بات ہوئی. اس کے بعد وزیر اعلیٰ سندھ نے اپنے نائبین مرتضیٰ وہاب اور مراد علی شاہ کو بلایا دونوں وزراء, اور وہ پھر اس گفتگو میں شامل ہو گئے. مگر اطلاعات کے مطابق کوئی فیصلہ کن یہ بات نہیں تھی, ہو بھی نہیں سکتا تھا فیصلہ, کیونکہ جناب کور کمانڈر کی بات ہو رہی تھی چیف منسٹر سے, اور چیف منسٹر کے حوالے سے یہ بات ہم آپ کو ایک بار پھر انتہائی وسوخ سے بتا سکتے ہیں. کل ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ خود ان کے مستقبل کے حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی اب فیصلہ کرنے کے موڈ میں نظر آتی ہے. وزیر اعلیٰ سندھ سید قائم علی شاہ وزیر اعلیٰ کی حیثیت سے کام کرتے رہے اور 2018 تک وہ تسلسل قائم رہے. اس بارے میں پاکستان پیپلز پارٹی اب فیصلہ کرنے کے موڈ میں ہے. اطلاعات کے مطابق آئندہ 2 سے 3 دن اس سلسلے میں بہت اہم ہوں گے کہ سید قائم علی شاہی سندھ کے وزیر اعلیٰ ہو یا ان کو تبدیل کر دیا جائے. اس سلسلے میں مختلف ناموں پہ غور ہو رہا ہے. اس لیے جناب قائم علی شاہ کی آج جناب کور کمانڈر سے ملاقات کی اہمیت بہت زیادہ نہیں ہو سکتی, کیونکہ وہ کسی بھی فیصلہ کرنے کے مجاز نہیں ہے. یہ تمام فیصلے اب ہوں گے دبئی میں, جہاں پر جناب آصف علی زرداری یہ فیصلے کریں گے. بلاول بھٹو زرداری پہلے ہی دبئی پہنچ چکے ہیں. باقی حضرات جو امپورٹنٹ ہے وہ کل دبئی جائیں گے. 24 جولائی سے وہاں پر یہ بات چیت کا سلسلہ, یعنی کہ کل سے یہ بات چیت کا سلسلہ وہاں پہ شروع ہو رہا ہے, جو کہ آئندہ 1 سے 2 دن تک جاری رہ سکتا ہے, جس میں نہ صرف یہ کہ رینجرز کے قیام کے حوالے سے فیصلہ ہوگا, اس کے علاوہ رینجرز کے اختیارات کے حوالے سے فیصلہ ہوگا, موجودہ صورتحال کے حوالے سے فیصلہ ہوگا, قائم علی شاہ کے مستقبل کے حوالے سے فیصلہ ہوگا. آصف علی زرداری صاحب پہلے ہی مختلف فیصلے کر رہے ہیں پیپلز پارٹی کی سیاسی سمت کے حوالے سے, پاکستان مسلم لیگ نون کی وفاق میں حکومت کے سے تعلق کے حوالے سے, جس کا آپ نے تفصیل سے ذکر پہلے کیا ہے. اس لیے یہ بہت اہم صلاح مشورہ ہے جو کہ اب دبئی میں ہونے والا ہے. لیکن رینجرز کے قیام کے حوالے سے فی الحال کوئی فیصلہ نہیں ہو چکا ہے, لیکن یہ بات بہت اہم ہے, انتہائی اہم ہے کہ آج کوئی اطلاع ابھی تک سامنے نہیں آئی سرکاری طور پہ. کل ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ پیپلز پارٹی کی ایک اہم شخصیت جو کہ مرکز تھی اس تنازع کی, لاڑکانہ میں جو رینجرز کی کارروائی ہوئی, اسد کھرل, وہ رینجرز کی تحویل میں ہے. کل ہم نے آپ کو رینجرز کے ذرائع کے حوالے سے اسی پروگرام میں یہ خبر بتائی تھی کہ وہ رینجرز کی تحویل میں ہے. انٹیلیجنس ایجنسیز کے ساتھ ایک جوائنٹ آپریشن میں ان کو تحویل میں لیا گیا تھا. یہ تحویل آج بھی برقرار ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت اس سلسلے میں مکمل خاموشی برقرار رکھے ہوئے ہے. ہم اپنی اسٹوری پہ برقرار ہیں کہ کل اسد کھرل کو رینجرز کی تحویل میں لے لیا گیا ہے. یہ صورتحال اپنی جگہ برقرار ہے اور اس پورے پس منظر میں اب لاڑکانہ میں یہ فیصلے کراچی کے اور سندھ کے یہ فیصلے اب دبئی میں ہوں گے کہ رینجرز کے حوالے سے حکومت کو پاکستان پیپلز پارٹی کو کیا کرنا ہے. لیکن یہ بات طے ہے, پیپلز پارٹی کے اعلیٰ ترین ذرائع بتاتے ہیں کہ رینجرز کو کسی صورت میں بھی کراچی سے باہر کوئی اختیار دینے کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت تیار نہیں ہے. اس کے علاوہ سیاسی شخصیات کے خلاف رینجرز کی کسی کارروائی کی بھی وہ حمایت نہیں کرے گی, اور یہی پورا ماحول ہے جس میں بہرحال یہ فیصلے ہوں گے. لیکن اس میں بھی اہم بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کی حکومت اور خود سندھ کی حکومت یہ جانتی ہے کہ عوامی سطح پر ہر صورت میں کراچی کے عوام چاہتے ہیں کہ رینجرز کا رول یہاں پہ برقرار رہے. رینجرز کے رول کی وجہ سے کراچی کے عوام کو اس سلسلے میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ کراچی میں امن بحال ہوا ہے, یہاں سے روزانہ درجنوں ہونے والی ٹارگیٹڈ کلنگز ختم ہوئی ہیں, یہاں سے بھتہ خوری بڑی حد تک ختم ہوئی ہے, یہاں سے اغوا برائے تاوان کے واقعات کم ہوئے ہیں, صنعتی اداروں میں کاروباری جو انجمنیں ہیں وہ بہتر فیل کر رہی ہیں, کراچی کے دکاندار تاجر بہتر فیل کر رہے ہیں, کراچی کے شہری ہر صورت میں رینجرز کا شکریہ ادا کر رہے ہیں. اس پورے ماحول کی وجہ سے بڑا کلیدی کردار رہا ہے پچھلے 2 سال میں رینجرز کا, انٹیلیجنس ایجنسیز کا, خود کور ہیڈ کوارٹرز کا کراچی میں امن کی بحالی کے حوالے سے. اس لیے بھرپور حمایت
حاصل ہے رینجرز کراچی میں رہے اس کا کردار رہے کراچی کی شہریوں کی جانب سے آج کراچی کے تاجروں نے مسند حکومت کو الٹیمیٹم دے دیا ہے کہ اگر 72 گھنٹے میں رینجرز کے اقدامات بحال نہ کیے گئے تو وہ وزیر اعلیٰ ہاؤس کے سامنے دھرنا دیں گے اس حوالے سے کراچی کے تاجر ایک احتجاجی تحریک بھی پپا کرنے والے ہیں اس لیے پیپلز پارٹی کے لیے مشکل ہوگا کہ رینجرز کے اختیارات کو کراچی کی حد تک تو وہ محدود کر سکتے ہیں لیکن اس کو ختم نہیں کر سکتے شاید ناممکن ہو یہ پیپلز پارٹی کے لیے تو مزید بات کرتے ہیں اور اس کے لیے ہمیں ایک بار پھر جوائن کیا ہمارے نمائندے خصوصی اختیار کوکر نے بہت بہت شکریہ اختیار کوکر صاحب آج کور کمانڈر صاحب کی میٹنگ ہو گئی وزیر اعلیٰ صاحب سے اور یہ تمام صورتحال آج بھی جاری ہے لیکن کسی قسم کے کوئی فیصلے کی فی الحال نہ کوئی اطلاع ہے اور نہ ہی کوئی آثار ہیں ہاں جی کامران صاحب یہ ایک اہم ڈیولپمنٹ تھی خاص طور پر اسٹیبلشمنٹ اور پیپل پارٹی کے حکومت کے درمیان جو باقاعدہ ایک رابطہ ہوا کور کمانڈر سندھ نوید جنرل نوید مختار صاحب آئے اور وزیر اعلیٰ سندھ سے ملاقات کی جس کی تفصیلات آپ نے بتائے لیکن یہ مطلب ایک بڑا بریک تھرو ہے اس حوالے سے لیکن فیصلہ کوئی ہو نہیں سکا کیونکہ پیپل پارٹی کی جو موجودہ قیادت ہے سندھ میں اس کو فیصلہ کرنے کا کوئی اختیار حاصل نہیں ہے لیکن اس میٹنگ میں یہ ہوا کہ دونوں جانب سے اپنی تحفظات کا اظہار کیا گیا جنرل نوید مختار صاحب نے خاص طور پہ جو بات کی اور اس کی افادیت جو ہے کراچی آپریشن کی اور امن امان کے حوالے سے جو کاروائی اور جو بھی کامیابیاں حاصل کی گئی ہیں اس کے لیے انہوں نے کہا کہ یہ کامیابیاں ایک بہت بڑی کامیابی اور یہ کوئی بھی مسئلہ ہے جس پر کسی بھی صورت میں اس پر کوئی بھی سمجھوتا نہیں کیا جا سکتا جبکہ پیپل پارٹی کے جو رہنما تھے اور وزرا تھے انہوں نے اپنے تفضات پیش کیے جو رینجرز کی جو انٹیریئر سندھ میں جو کاروائی اس کے حوالے سے اس پہ جنرل نوید مختار ان کو کہا کہ پہلی بار نہیں ہے کہ رینجرز نے انٹیریئر میں کوئی کاروائی کی لیکن یہ لاڑکانہ میں اور جو صوبائی وزیر داخلہ ہیں ان کے کیونکہ حلقے میں ہوئی تو اس پہ یہ معاملہ ہوا ایک اہم بات جو میں شیئر کرتا چلوں وہ یہ ہے کہ آج کے اس میٹنگ میں جب اسد کھل کا معاملہ ڈسکشن میں آیا جب اس کا نام آیا تو اس پہ جنرل نوید مختار نے ان کو بتایا کہ اس آدمی جو ایک یونین کاؤنسل کے کلارک ہیں ان کے اکاؤنٹ سے 37 کروڑ روپے کی ٹرانزیکشن ہوئی ہے تو ظاہر ہے یہ ایک بہت بڑا مسئلہ تھا کہ ایک یونین کاؤنسل کے کلارک کے اکاؤنٹ سے 37 کروڑ روپے کی ٹرانزیکشن کس طرح ہوئی ہے تو ظاہر ہے اس پہ جو ملک کے ادارے ہیں حساس ادارے ہیں یا جو قانون نافذ کرے ادارے وہ تو خاموش نہیں رہ سکتے اب یہ فیصلہ ہوا ہے فیصلہ تو کوئی نہیں ہوا لیکن اب وزیر اعلیٰ سندھ نے یقین دہانی کرائی ہے جنرل صاحب کو کہ وہ جو دبئی میں اجلاس ہوگا کل سے 2 دن میں اس پہ یہ سارے معاملات وہاں رکھیں گے اور پاکستان پیپل پارٹی کی اعلیٰ قیادت کو فیصلہ کرنا ہے کہ وہ کس طرح اور کیا طے کرتی ہے لیکن یہ جو اندیشہ آیا ہے جو انفارمیشن آئی ہے وہ یہ بھی آئی ہے کہ جنرل صاحب سے کی جانب سے یا فوج کی جانب سے یہ پاکستان پیپل پارٹی کی قیادت کو یقین دہانی کرائی گئی یا ان کو یہ اشورنس دی گئی ہے کہ ہم جو ہے نا قانون اور آئین کے مطابق جتنے بھی معاملات ہوں گے اس کو لے کر چلنے کے تیار ہیں لیکن آپریشن کے معاملات پر کوئی بھی سمجھوتا نہیں کیا جا سکتا بہت شکریہ اختیار کوکر ہمارے ساتھ تھے اسی دوران آج رینجرز بالکل اپنی بیرکس میں محدود نہیں ہے آج دیکھا گیا کراچی کی کئی مساجد کے باہر رینجرز سیکیورٹی کے انتظامات بھی کر رہی تھی اور وہ سیکیورٹی کے لیے موجود بھی تھی اور اس لیے رینجرز مکمل طور پہ آج کراچی سے غائب نظر نہیں آئی ہے کمرشل بریک اور اس کے بعد ایک بار پھر ذکر کرتے ہیں 2 دن پہلے ہم نے آپ کو تفصیل سے بتایا تھا پنجاب میں لاہور کے باہر جو چھوٹے شہر ہیں اصلاح ہیں وہاں پر صحت کی صورتحال اسپتالوں کی بھیانک صورتحال اور پھر اورنج لائن کا منصوبہ جس میں حکومت پنجاب 200 ارب روپے خرچ کر رہی ہے ایک جانب وہ صورتحال اور ایک جانب یہ پنجاب کے چھوٹے شہروں میں اسپتالوں کا تباہ کن صورتحال اور بھیانک کیفیت اس کی مزید بات کرتے ہیں چھوٹے سے وقت پر اپنے اس پروگرام میں 2 روز قبل ہم نے آپ کو بتایا تھا آپ کی توجہ دلائی تھی کہ ایک جانب پنجاب کی حکومت لاہور میں اورنج لائن کا منصوبہ بنا رہی ہے جس پہ تقریباً 200 ارب روپے خرچ ہو رہے ہیں پنجاب کی تاریخ کا یہ سب سے مہنگا منصوبہ ہے سب سے بڑا منصوبہ ہے جس میں لاہور میں یہ ٹرین چلائی جائے گی میٹرو ٹرین چلے گی لیکن اسی پنجاب میں جہاں پر 200 ارب روپے کا ایک منصوبہ ہے عام شہروں میں چھوٹے شہروں میں پنجاب کے اطراف میں جو شہر چھوٹے بڑے موجود ہیں وہاں پر ترقی کی صورتحال انتہائی خراب ہے خاص طور پہ صحت
صحت، تعلیم، صاف پانی کے بے پناہ مسائل ہیں۔ اس لیے جو معترضین ہیں وہ کہتے ہیں کہ 200 ارب روپے ایک منصوبے پہ لگانے کے بجائے صحت اور تعلیم کے بنیادی مسائل کی طرف توجہ دی جاتی تو غریب پنجاب میں رہنے والے شہریوں کا انتہائی فائدہ ہوتا۔ ہم فوکس کر رہے ہیں اس وقت پنجاب کے اسپتالوں کی صورتحال اور خاص طور پہ ان چھوٹے شہروں میں صورتحال کیا ہے جہاں پر بنیادی سہولیات نہیں ہے، ڈائیگنوسٹک فیسلٹیز نہیں ہے، آئی سی یوز نہیں ہے، الٹرا ساؤنڈ مشینز نہیں ہے، سی ٹی سکینز کا کوئی وجود نہیں ہے اور پھر یہ مریض سسک رہے ان کا انتہائی برا حال ہے۔ ہم نے آپ کو دو روز قبل دکھایا تھا احوال نانکانہ صاحب، سرگودا، لیا اور اکاڑا کا کہ وہاں کے سرکاری اسپتالوں کی حالت کیا ہے اسی صوبے میں جہاں پر 200 ارب روپے کا ایک منصوبہ بن رہا ہے۔ آج ہم آپ کو لے کے جائیں گے لودرا، خانیوال، راجن پور اور پاک پتن کہ ان شہروں میں کیا ہو رہا ہے۔ لودرا سے ہمیں دکھائیں گے سرکاری اسپتالوں کی صورتحال ملک عطا اللہ اور خانیوال سے ساجد پرویز۔ میں اس وقت ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال لودرا میں موجود ہوں۔ تقریباً 1 ارب روپے کی لاگت سے یہ اسپتال تعمیر ہوا ہے۔ اس میں اس وقت 80 مختلف شعبہ جات میں 81 ڈاکٹرز جو ہیں ان کی پوسٹیں ہیں اس وقت اس میں، لیکن بدقسمتی سے اب 31 ڈاکٹرز یہاں پہ موجود ہیں اور 50 پوسٹیں جو ہیں وہ ویکنٹ جا رہی ہیں۔ اسی طریقے سے گائناکالوجسٹ کی 7 سیٹیں یہاں پہ ہیں اور ایک گائناکالوجسٹ آنا آتا ہے، 6 سیٹیں ابھی تک خالی پڑی ہیں۔ غریب آدمی تو خوار ہے، صرف بچیوں کا ساتھ ہے، اچھی ادویات نہیں دیتے۔ اچھی ادویات تو ایسے مارے مارے پھر۔ یہ کیا بیماری ہے؟ یہ بابا جی کے ساتھ ہیں آپ؟ جی، میرے بچے کے ساتھ۔ یہ بھی بیمار ہیں؟ نہیں، بچوں کا ساتھ ہے میرا تو۔ میرے پیٹ میں درد ہے، کل آیا تھا، انہوں نے کہا بھی کل آنا، پھر میں آج آیا ہوں، پھر کہہ رہے ہیں بھی کل آنا، آج ٹائم ختم ہو گیا، یہاں وہ مشین لگوانی تھی تو پھر انہوں نے دوائیاں دی کل تو وہ لے گیا ہوں، آج پھر انہوں نے دوبارہ دوائیاں لے کے دے دی۔ میری وائف کا بی پی لوور چل رہا تھا، میں ان کو لے کر آیا لیکن انہوں نے ادھر بھیج ادھر بھیج فٹ بال بنا کے رکھ دیا، آخر میں کچھ بھی نہیں کیا، جا کے کہتے ہیں ایمرجنسی سے ڈرپ لگوا۔ اس ہسپتال میں کوئی بھی مشین جو ہے اس وقت ورکنگ پوزیشن میں نہیں ہے، ماں سوائے ایکسرا مشین کے، باقی تمام مشینیں یہاں پہ بند پڑی ہوئی ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پہ نہ تو کوئی باضابطہ کوئی سرجن ہے، نہ ہی یہاں پہ کوئی آج تک ایم ایس تعینات ہو سکا ہے۔ 3 سالوں میں یہاں پہ تقریباً 14-15 ایم ایس تعینات ہوئے ہیں، ابھی بھی جو ایم ایس ہیں یہاں پہ وہ بھی عارضی ڈیوٹی کر رہے ہیں، اور اسی طریقے سے یہاں پہ کوئی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر بھی پراپر طریقے سے نہیں آیا ہے۔ جی، میں اس وقت ڈسٹرکٹ اسپتال خانیوال میں موجود ہوں۔ اس اسپتال کی حالت بھی ویسی ہے جیسی پنجاب کے دوسرے اسپتالوں کی ہے۔ یہاں پر مریضوں کے لواحقین کا کہنا ہے کہ ہمیں یہاں پر دوائیاں نہیں مل رہی ہیں، ہمیں پرچیوں پر دوائیاں لکھ کر دے دی جاتی ہیں جو ہم باہر میڈیکل ہال سے جا کر وصول کرتے ہیں۔ بھائی جان، غریب بندے ہم، دوائی لے نہیں سکتے، آگے سرکاری ہسپتال لکھ کے دے دیتے ہیں، باہر سے دوائی لیتے ہیں، پیدا کیا ہم عوام کو جب پیسے سے دوائی لینی ہے۔ صبح سے بچے 3000 روپے کی تقریباً دوائیاں باہر سے خرید کر لے کر آیا، کوئی بھی دوائی یعنی کہ اسپتال سے مہیا نہیں ہو سکی ابھی تک۔ میری بیٹی فیملی وارڈ میں ہے، جتنی بھی دوائیاں ہیں وہ ہم باہر سے لے کر آ رہے ہیں، اس کا یہ اپنی طرف سے علاج کوئی اچھے طریقے سے نہیں کرا۔ آج صبح ہم آئے ہیں 9 بجے کے، ہمیں ایک ڈرپ لگی ہے، باقی دوائی کہہ رہے ہیں کہ ہم ابھی لگاتے ہیں اور ابھی لگاتے ہیں، ابھی تک انہوں نے کوئی دوائی نہیں لگائی۔ یہاں پر صفائی کی صورتحال بہت خراب ہے، صفائی پراپر طریقے سے نہیں ہو رہی ہے، یہاں پر مریض کے جو ورثہ ہیں، اور خاص طور پر اس اسپتال کی یہ بات ہے کہ یہاں پر کسی بھی مریض کو جب تشویشناک حالت میں لایا جاتا ہے تو اس کو فوراً چیک کرنے کی بجائے اس کو نشتر اسپتال ملتان ریفر کر دیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے مریض کے لواحقین کو بہت پریشانی اٹھانی پڑتی ہے۔ یہاں پر ایک ٹراما سینٹر ہے جو بن رہا ہے، وہ 2013 سے زیر تعمیر ہے لیکن ابھی تک وہ تاحال مکمل نہیں ہو سکا ہے، اس پر بھی توجہ دی جانی چاہیے۔ یہ ہے اس صوبے کے شہروں کا حال، اسپتالوں کا حال، جہاں پر اس کے دارالحکومت لاہور میں صرف ایک منصوبے میں 200 ارب روپے تقریباً خرچ کیے جا رہے ہیں۔ یہ صورتحال ہم آپ کو اپنے آئندہ پروگرامز میں بھی دکھاتے رہیں گے اور جائزہ لیں گے کہ کیا واقعی یہ طریقہ صحیح ہے کہ 200 ارب روپے ایک منصوبے پہ لگا دیے جائیں جبکہ صحت، صاف پانی، تعلیم دور دور تک اس صوبے میں نظر نہ آ رہا ہو یا اس کی کرائسس کی صورتحال ہو۔ خبر سے بریک، اور اس کے بعد ذکر کریں گے ہم سے رخصت ہوئے پاکستان کی وہ زمانے کی کہ سیاستدان جب اصول کی سیاست ہوتی تھی اور سیاستدان اصولی بھی ہوا کرتے تھے۔ جناب معراج محمد خان کی رحلت ہوئی ہے، ان پر بات کرتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد۔
एक जमाना था पाकिस्तान में उसूली सियासतदानों की भरमार हुआ करती थी। एक से एक अच्छे सियासतदान उसूलों की सियासत करते थे और पैसे की सियासत नहीं करते थे। उनमें बहुत बड़ा नाम था मेराज मोहम्मद खान, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बानी अराकीन में भी थे, और वो सियासत करते थे जो गरीब की, एक आम आदमी की सियासत करते थे। और वो पार्टी के शरीक थे, बनाने वालों में शरीक हुए, जो कि गरीब और आम आदमी की पार्टी थी, यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। जनाब मेराज मोहम्मद खान का कल शब इंतकाल हो गया, आज उनकी तदफीन भी हो गई है। मेराज मोहम्मद खान कौन थे, हम आपको दिखाते हैं एक खसूसी रिपोर्ट में जो हमारे खसूसी नुमाइंदे शाहजेब जिलानी ने तरतीब दी। मेराज मोहम्मद खान जमाना तालबेलमी से बाएं बाजू की सियासत से वाबस्ता रहे। वो नेशनल स्टूडेंट फेडरेशन NSF के सदर बने। उन्होंने अयूब खान की फौजी आमरियत के खिलाफ आवाज उठाई। जुल्फकार अली भुट्टो की पीपुल्स पार्टी के बानी अराकीन में थे। मेराज मोहम्मद खान ने 70 के इंतखाबात के बाद पाकिस्तान को टूटते देखा। वो पीपुल्स पार्टी की हुकूमत में काबीना का हिस्सा बने। इस दौरान उन्होंने पार्टी के मंशूर के मुताबिक मजदूरों के हकूक और जरई असलाहत पर जोर दिया, लेकिन जल्द ही उन्हें लगा कि हुकूमत अवाम से किए गए वादों से गाफिल हो रही है। बिल आखिर मेराज मोहम्मद खान ने हुकूमत और पार्टी से अलहदगी इख्तियार कर ली। ये तस्वीर सन 74 में मजदूरों के आलमी दिन के मौके की है, जब कराची में टीचर्स के एक मुजाहरे के दौरान पुलिस ने लाठी चलाई। मेराज मोहम्मद खान इस क्रैकडाउन में जख्मी हुए। भुट्टो हुकूमत ने उन पर मुकदमा बनवाया और वो उस वक्त के दीगर सियासी रहनुमाओं समेत पाबंदे सलासल कर दिए गए। उन्हें सन 77 में रिहाई मिली, लेकिन ज्यादा अरसे के लिए नहीं। 78 के अंदर में फिर गिरफ्तार हुआ। मसावात को जब बैन किया तो मैंने मसावात की हिमायत की, जुलूस निकाला, बड़ी तहरीक चली थी। मुझे एक साल के लिए फिर सजा दे दी गई। फिर जेल से जहरक साहब ने मुझे 3-4 महीने के बाद अपने पास बुलाया और उनका कहना यह था कि भाई आप तो, भुट्टो ने आपके साथ ये ज्यादती की, ये ज्यादती की, ज्यादती की, ज्यादती की। मैंने कहा जी भुट्टो कैसे मेरे साथ ज्यादती की है, पर भुट्टो ने पाकिस्तान के लिए बहुत से बेहतर इकदाम उठाए। इस मुल्क के गरीब आदमी को बहुत सी चीजें दी हैं, आज भी वो गरीब आदमी के दिल में बसता है। अगर आप इस तरह प्रेशराइज करके अदालत को, ये मेरे अल्फाज थे कि इस तरह प्रेशराइज करके अदालत को आप उसके खिलाफ मुकदमे जीत भी जाएंगे, उसको सजाए मौत दिलवा भी देंगे, तो इसका कोई फायदा नहीं होगा। मेराज मोहम्मद खान ने अपनी पार्टी कौमी महाज आजादी बनाई, लेकिन उसे ज्यादा मकबूलियत हासिल ना हो सकी। जनरल जिया की फौजी आमरियत के दौरान मेराज मोहम्मद खान बहाली जमहूरियत की तहरीक MRD का अहम हिस्सा रहे। उन पर एक बार फिर लाठियां बरसाई गईं, तशद्दुद हुआ और वो जेल भेज दिए गए। 90 की दिहाई में वो दोबारा सियासी तौर पर मुतहरक हुए और इमरान खान की नौजायदा पार्टी तहरीक इंसाफ के जनरल सेक्रेटरी करार पाए, लेकिन उनका ये तजुर्बा ज्यादा अरसा ना चल सका और उन्होंने तंजीमी मामलात पर इख्तलाफात के बायस पार्टी से अलहदगी इख्तियार कर ली। मेराज मोहम्मद खान पाकिस्तान की सियासी तारीख के उतार चढ़ाव के ऐनी शाहिद थे। उन्होंने कुल मिलाकर 13 साल से ज्यादा जेल काटी। सिविल और मिलिट्री हुकूमतों ने उन पर बारहा तशद्दुद किया, लेकिन उनके फिक्र और नजरियात को ना बदल सके। मजीद बात करते हैं जनाब मेराज मोहम्मद खान के हवाले से। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब बाबर रियाज, पाकिस्तान के मुमताज सीनियर सहाफ़ी और एनालिस्ट। बहुत बहुत शुक्रिया बाबर रियाज साहब। क्या बुनियादी फ़र्क है उस वक्त की सियासत में और उस वक्त के सियासतदान मेराज मोहम्मद खान और आज की सियासत और आज के सियासतदान में? मैं ये समझता हूँ कि सियासतदान तो हर वक्त दो ही तरह के रहते हैं, एक वो जो ज़ाती मफादात के लिए सियासत करते हैं और एक वो जो पाकिस्तान के या किसी भी मुल्क के कुचले हुए आवाम की भलाई के लिए सियासत करते हैं। मेराज मोहम्मद खान, जैसा कि आपने अपने इंट्रो में कहा या शाहजेब ने अपनी स्टोरी में कहा, वो दरअसल उन सियासतदानों में थे जिन्होंने बहुत तकलीफ़ें उठाई, मगर हमेशा जो गरीब तबके थे, जो कुचले हुए तबके थे, उनके लिए काम करने की कोशिश की। और ये काम उन्होंने बड़ा इस तरह किया कि जैसे कि उन्होंने जेलें भी काटी, शहर बदर भी हुए, दो दफ़ा तो तालिब इल्म की हैसियत से वो शहर बदर हुए जब वो थे। तो इस लिहाज से मैं समझता हूँ कि वो एक ऐसे सियासतदान थे जो आज भी ऐसे कुछ सियासतदान हैं, मगर कुछ ऐसा है कि बल्कि ये मौका ऐसा है कि जिसे समझना चाहिए कि मीडिया उनकी तरफ तवज्जो नहीं देता। जो सियासतदान आवाम के लिए सियासत करते हैं, ज़्यादा तवज्जो उनकी तरफ है जो अपने लिए करते हैं और उनसे बाय द वे कोई बाय प्रोडक्ट के तौर पर आवाम की भलाई। तो बाबर साहब, आप ये कह रहे हैं कि आज भी सियासतदानों की सफ़ों में मेराज मोहम्मद खान मौजूद है, लेकिन आवाम की निगाह में उनको नहीं लाया जाता, मीडिया उस पर तवज्जो नहीं देता, मगर हैं अब भी ऐसे सियासतदान? जी बिल्कुल हैं।
और हर दौर में रहते हैं और हर जमात में हैं या किसी मखसूस जमात के अंदर आपको ज्यादा तर्जुमानी नजर आती है? नहीं, देखिए अमूमन तो मुख्तलिफ जमातों में इस किस्म के लोग होते हैं जो वाकई दयानतदारी से सियासत करते हैं अवाम के लिए, मगर ख़ास तौर पर आप ये देखिएगा कि उनकी जो है नज़रियात से फ़र्क किया जा सकता है, मगर वो आइडियोलॉजिकल पार्टी जो हैं उनके अंदर ज़्यादा होते हैं। अब लेफ्ट की इतनी पार्टियों के अंदर इतने ज़्यादा लोग हैं जिन्होंने जेलें काटी हैं, आज भी किसानों के और मज़दूरों के मसाइल को उठाते हैं, मगर मीडिया उनकी तरफ तवज्जो नहीं देता क्योंकि वो एक इंटरेस्टिंग स्टोरी नहीं बनते। बहुत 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 शुक्रिया जनाब बाबर एयाज हमारे साथ थे। इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम का इख्तिताम होता है। सैटरडे संडे की हफ्तावार तातील रहती है, पीर को आपसे फिर मुलाकात होगी। पीर तक के लिए कामरान खान को इजाज़त, अल्लाह हाफिज़ नासिर।